طویل مشاورت کے بعد جناب بلاول بھٹو صاحب چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی اور میں آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. پیپلز پارٹی اور جمعیت علماء اسلام نے آئینی ترمیمی بل پر جو اتفاق رائے حاصل کیا تھا اور کراچی میں ہم نے مشترکہ پریس کانفرنس میں اس کا اظہار کیا تھا اور پھر بعد میں لاہور آ کر نون کی قیادت کے ساتھ ہم نے اس کو شریک کیا. اس پر طویل مشاورت ہوئی, بات چیت ہوئی. جو ابتدائی مسودہ تھا اور جس کو ہم نے مسترد کر دیا تھا, ہم نے اس کے جتنے حصوں پر اعتراض کیا, حکومت اس بل کے ان تمام حصوں سے دستبردار ہونے پر آمادہ ہوئی اور تب جا کر ایک اتفاق رائے حاصل ہو سکا. اس وقت ہمارے درمیان اس بل کے حوالے سے کوئی بڑا متنازع نقطہ موجود نہیں ہے. اکثر اختلافی اجزاء اب تحلیل ہو چکے ہیں. تو اس حوالے سے ہم نے اس مسلسل پورے ایک مہینے میں یا اس سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف کو بھی اعتماد میں لیے رکھا. ان کے ساتھ بھی مسلسل مشاورت جاری رہی اور حکومت کے ساتھ ہماری مذاکرات میں جتنی پیش رفت ہوتی رہی, ہم نے اس پیش رفت سے مسلسل ان کو آگاہ رکھا. آئینی ترمیمی بل کا مسودہ جب ہماری طرف سے مکمل ہوا اور ہم نے اس کا ایک آخری ڈرافٹ تیار کر لیا, تو پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت یہاں اسلام آباد میں موجود ہے, انہوں نے خواہش ظاہر کی کہ ہم بانی پی ٹی آئی جناب عمران خان صاحب سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں تاکہ اس اتفاق رائے کو ان کی تائید اور منظوری حاصل ہو سکے. آج ان کی ملاقات ہوئی اور ملاقات کے بعد انہوں نے اس ملاقات کی تفصیل اپنے پریس کانفرنس میں بیان کی. ہر چند کے ان کو حکومتی رویوں سے شکایت رہی, تاہم میرے پاس جو بانی پی ٹی آئی کا پیغام مجھ تک پہنچایا وہ ایک مثبت لب و لہجے کا اور مثبت رویے کا جواب. میں ان کا شکر گزار ہوں اس حوالے سے. اس بات کی ضرورت پاکستان تحریک انصاف کو تھی اور میں نے جائز سمجھی کہ وہ اپنے یہاں پر سینئر پارلیمنٹیرینز اور پارٹی کے اعلیٰ ذمہ داران سے بھی مشاورت کریں, اور کل کا دن انہوں نے مانگا اور میں نے ان کے ساتھ اتفاق رائے کیا. مجھے انشاءاللہ کل ان کا جواب موصول ہو جائے گا اور اس کے بعد جب پارلیمنٹ کے اجلاسوں کا تعین ہوگا تو انشاءاللہ ہم اس میں ووٹ بھی کر سکیں گے. ہم کل تک کا انتظار کر رہے ہیں اور جو صورتحال سامنے آئے گی
उससे हम कौम को भी आगाह करें। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाह। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ और ख़ास तौर पे मौलाना फजल रहमान साहब का शुक्रगुजार हूँ कि जो अंत तक मेहनत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUI की टीम्स ने मिल के ये पिछले 1-2 महीने में किए हैं वो आपके सामने है। और जो आईनी इस्लाहात होने जा रहे हैं, जहां तक उनका कंटेंट है, उसके कंटेंट जो हम सब ने इत्तेफाक के साथ बनाया है, वो तकरीबन तमाम जमातों ने उसको एंडोर्स किया है। अब मौलाना फजल रहमान साहब ने जो बाकी ऑपोजिशन जमातों को कल सुबह का टाइम दिया है और इंशाअल्लाह ताला वो आके मौलाना फजल रहमान साहब को मेरा यकीन है कि मुस्बत अंदाज में जवाब जरूर देंगे, जबकि उनके तमाम एतराज़ात, उनकी तमाम शिकायतें अब उस आईनी तरमीमी बिल में मौजूद नहीं है। तो मुझे यकीन है कि मौलाना फजल रहमान उनको भी कायल कर लेंगे कि हमारा इस इत्तेफाक के साथ दे। और मेरा उम्मीद यही है कि जैसे इनका मुलाकात ख़त्म हो जाता है और हमारा पार्लियामान का इजलास होता है, तो मौलाना साहब मेरा रिक्वेस्ट मानेगा और जो अब हमारा बिल है, जो हमने मिलके लिखा है, मेरा दरख्वास्त है मौलाना फजल रहमान साहब से कि वो बिल JUI खुद पेश करे। और उम्मीद ये भी है कि ना सिर्फ हुकूमत में जो इत्तेहादी जमातें हैं, मगर जो अपोजिशन के सियासी जमातें हैं वो भी उस वोट में साथ दे सकेंगे। और जैसे हमने 18वीं तरमीम और 1973 की आईन की इत्तफाक़ी राय से पास करवाया, मेरा यही ख्वाहिश और यही कोशिश रहा है कि हम इस आईनी तरमीम को भी इत्तफाक़ी राय से, सियासी इत्तफाक़ी राय से पास करवाएं। तो मैं मौलाना साहब का शुक्रगुजार हूँ और उम्मीद रखता हूँ कि हम साथ अगले पार्लियामानी सेशन में होंगे और आइन साजी। बिलावल साहब, आप मौलाना फजल रहमान साहब के घर में अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी थे। इलेक्शन एक्ट के अलावा तरमीमी मुसद्दे पे भी कोई बातचीत हुई या मौलाना साहब के साथ ही PTI की बातचीत होती रही? PTI का तो हम तो आइन मुलाकात हुई जी, मुलाकात मेरा हुई है। PTI के साथ मौलाना साहब जो तो अपोजिशन इंटरेक्शन नहीं हुआ। कहा जा रहा था कि उनके मेंबर जो हैं उनको उठा दिया गया है, उन पर दबाव डाला जा रहा है, उनको रिश्वतें दी जा रही हैं, तो इस बारे में बताएं कि वो क्या आपके तहफ़्फ़ुज़ात दूर हो चुके हैं? नहीं दूर हुए, वो अपनी जगह पर बरकरार। क्या ये बताइएगा कि इस वक्त इस अहली तरमीम की जरूरत क्यों पेश आई कि रातों को भी मुलाकातें होती रही, दिन को भी मुलाकातें होती रही, 8-9 घंटे मुलाकातें होती रही, आप भी 6 दफा यहाँ पर आए, वजूहात क्या है, क्यों जरूरत पेश आई? मेरा तो बड़ा साफ इस पे राय है। मैं तो चाह रहा हूँ कि पॉलिटिकल कंसेंसस से, सियासी जमातों की इत्तेफाक से ये आइन साजी हो, और यही वजह है कि मैं दिन रात इस पे काम कर रहा हूँ और मुसलसल मौलाना फजल रहमान और बाकी सारे सियासी जमातें से इंगेज हूँ। और मैं हुकूमत के शुक्रगुजार हूँ, मुस्लिम लीग नवाज के और बाकी जो हमारे इत्तेहादी, कि इन्होंने हमारा ये जो कोशिश है सियासी इत्तेफाक पार्लियामानी सियासी जमातों का बनाने के लिए और उसका इंतज़ार करने के लिए, ताकि उसी का स्ट्रेंथ पे हम ये आइन साजी करे, तो मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि हमें ये स्पेस अभी तक दिया जा रहा है। और उम्मीद ये है कि कल हम सब मिलके आगे कदम कर सकते हैं। आप मुजम्मत करते हैं, जो लोग उठाए गए आप उनकी मुजम्मत करेंगे, जो लोग उठाए गए आप मुजम्मत करेंगे। मैं तो कभी नहीं चाहूंगा कि कोई उठाया जाए। मैं क्यों चाहूंगा कि कोई लोग उठाया जाए? अगर मैं उठाए हुए लोगों